एक शिकार चार तैयार पार्ट 6। मैं ये सोच रहा था कि कल उसकी दुकान पे जाके क्या बोलूं, उससे पैसे मांगूं या कुछ और। यही सोचते सोचते एकदम मेरे जहन में एक तरकीब आई। फिर मैंने सोचा कि अभी मौका अच्छा है, नीचे अम्मी वैसे भी डरी हुई है, आज अम्मी के साथ अपनी ख्वाहिश पूरी कर ही लेता हूं। और मेरे घर पे भी कोई नहीं था, तो मैंने टाइम देखा तो रात के 2 बज चुके थे। फिर मैंने कहा कि जाके पहले अम्मी से पूछ लूंगा कि अब्बू कब तक आने का बोल रहे थे। अगर टाइम है अब्बू के आने में तो फिर मैं अपनी ख्वाहिश पूरी कर ही लूंगा। फिर मैं नीचे आया तो मेरी अम्मी के कमरे से मेरी अम्मी की बात करने की आवाज आ रही थी। मैं बड़ा हैरान हुआ कि रात के इस वक्त मेरी अम्मी किससे बात कर रही थी। पहले तो मैं डर गया, मैंने समझा शायद मेरा अब्बू आ गया है, लेकिन सिर्फ मेरी अम्मी की आवाज आ रही थी। तो मैं समझ गया कि मेरी अम्मी जरूर किसी से फोन पे बात कर रही होंगी। और फिर मैंने दरवाजे को कान लगा के सुनने की कोशिश की तो मेरी अम्मी उस अंकल को फोन कर रही थी जिसको मैंने अम्मी के साथ पकड़ा था। उसको कह रही थी कि कल मेरा बेटा तुम्हारी दुकान पे आएगा तो जो भी बोले उसका काम कर देना। अगर उसने मेरे शौहर को बता दिया मेरा तो जीना ही हराम हो जाएगा। मेरी अम्मी उस अंकल को मजीद डरा रही थी। मैं तो खुश ही हो गया। फिर मैंने सोचा कि कल उससे ऐसी डिमांड करूंगा कि वो सारी जिंदगी याद रखेगा, फिर कभी किसी औरत के साथ ऐसा नहीं करेगा। और फिर मैंने दरवाजे को हल्के से बजाया तो मेरी अम्मी ने फोन बंद करके दरवाजा खोला। फिर मुझे कहने लगी, क्या हुआ, तुम वापस क्यों आ गए? मैंने कहा कि मुझे आपसे एक बात करनी है, अब्बू कब आने का बोल रहा था? तो वो कहने लगी, मुझे कुछ नहीं पता, तुम्हारा अब्बू कह रहा था कि आज रात लेट हो जाएगा, अब ये पता नहीं कि वो कब आता है। मैंने कहा अच्छा अम्मी आप एक काम करें, आप अभी अब्बू को फोन करो, उसको बोलो कि वो कब तक आ रहा है। मेरी अम्मी कहने लगी, तुम अपना काम बोलो ना, छोड़ो इस बात को, मैं उसको फोन नहीं करती। मैंने कहा आप करें ना, मैं आपको बोल रहा हूं। फिर मेरी अम्मी ने मेरे अब्बू को जब फोन किया तो वो कहने लगा सुबह 6-7 बजे से पहले आना मुश्किल है, क्योंकि मैं अपनी दुकान के लिए सामान लोड करवा रहा हूं। असल में 1-1.5 महीने में एक रात ऐसी लाजमी आती थी जिस रात अब्बू घर पे नहीं होता था। और मुझे ये पता था क्योंकि मेरे अब्बू की बहुत बड़ी दुकान थी, वो होलसेल पे सामान देते थे, इसलिए बहुत बड़ा सामान मंगवाते थे, बड़ा ट्रक आता था, तो इसलिए वो रात को गोदाम में उनको शिफ्ट करवाना होता था। मैं समझ गया था कि मेरा अब्बू सुबह 6-7 बजे से पहले नहीं आएगा। और मेरा भाई भी अपने ससुराल में था, घर पे सिर्फ मेरी अम्मी अकेली थी। मैंने कहा अम्मी मैं आपसे एक बात करने आया हूं। मैंने कहा देखो अम्मी, आप मुझे अभी खुश करो। मेरी अम्मी कहने लगी, मैं अभी तुम्हें नहीं कर सकती, तुम पागल हो गए हो क्या? मैं तुम्हें बिल्कुल नहीं कर सकती, मुझे अच्छा नहीं लगता। मैंने कहा ये तो उस वक्त सोचना चाहिए था ना, जब आपने गैर मर्द को अपने घर पे बुला लिया था, तब तो आपने ये नहीं सोचा, अब आपको मेरी बारी पे अच्छा नहीं लग रहा। फिर मैंने अपनी अम्मी को धक्का दिया तो वो उठ के चीखने लगी, कहने लगी तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, तुम पागल हो गए हो। मैं अभी उस शख्स को फोन करके यही बोल रही थी कि कल जब तुम उसके पास जाओगे जो भी उससे शर्त रखोगे वो मान जाए। मैं अभी उसको फोन करके बोल देती हूँ कि वो तुम्हारी कोई अच्छी सी लड़की से दोस्ती करवा दे, क्योंकि उसकी दुकान पे बहुत सारी लड़कियां आती जाती रहती हैं। पहले तो मैंने सोचा कि ये ऑफर तो मेरे लिए बहुत ही अच्छा था, कल मैं उससे जाके पैसे भी मांग लूंगा और फिर बोलूंगा कि मेरी कोई गर्लफ्रेंड भी बनवा दे। लेकिन गर्लफ्रेंड बनाने में एक पंचायत थी, अगर मैं गर्लफ्रेंड बनाता तो मुझे सुकून लेने में बहुत टाइम लग जाता, क्योंकि उसे मनाना पड़ता है। फिर मैंने यही बात अम्मी को बताई। मैंने कहा गर्लफ्रेंड तो बना लूंगा, लेकिन वो अभी मुझे वो काम थोड़ी करने देगी, महीना 15 दिन तो लग ही जाएंगे। बस आप एक काम करें, आप अभी मेरा काम करें, मुझसे कंट्रोल नहीं हो रहा। मेरी अम्मी कहने लगी, फराज खुदा का खौफ करो, मैं तुम्हारी अम्मा हूं, मैं तुम्हारे साथ कभी ये काम नहीं करूंगी। तुम 10 और बंदों से करवा लो, लेकिन तुम्हारे साथ नहीं, चाहे जिसको भी बताना है बता दो। जब अम्मी से मैंने ये सुना मैं तो डर ही गया, क्योंकि उनकी वो वीडियो वो वाली तो नहीं थी। उस वीडियो में कुछ ऐसा नहीं था जिससे मैं अम्मी को डरा पाता। सिर्फ उस वीडियो में वो अंकल
اور میری امی تھے، اور وہ بھی نارمل حالت میں تھے۔ اگر میں اپنے ابو کو دکھا بھی دیتا ہوں تو وہ زیادہ میری امی کو ڈانٹیں گے نہیں۔ مجھے میری امی پہ غصہ تو تھا کیونکہ اس نے کسی غیر مرد کے ساتھ یہ والا کام کیا تھا، لیکن اب یہ ثبوت بہت کم تھا وہ والا کام کرنے کے لیے۔ پھر میں نے سوچا کہ اب کوئی بڑا ثبوت بناتا ہوں، تب ہی میں اپنی امی کے ساتھ وہ والا کام کر پاؤں گا۔ پھر میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، میری بھی ایک شرط ہے، اور پھر میں آپ کے ساتھ یہ کام نہیں کروں گا۔ آپ اس کو ابھی میرے سامنے فون کر کے بولیں کہ کل 1 لاکھ روپے چاہیے اور پوری رات کے لیے ایک لڑکی بھی چاہیے، جگہ بھی وہ خود ارینج کرے، تب تو میں ابھی چلا جاتا ہوں، ورنہ میں اپنے ابو کو بتا دوں گا اور بھائی کو بھی بتا دوں گا۔ میری امی پہلے ہی بہت ڈری ہوئی تھی، کہنے لگی رکو میں اس سے ابھی بات کرتی ہوں۔ پھر میری امی نے اس انکل کو فون کیا، اس کو یہی 2 شرطیں بتائی جو میں نے امی کو بتائی تھی۔ 1 لاکھ روپے دینے کے لیے وہ مان گیا، لیکن لڑکی کے لیے نہیں مان رہا تھا، کہہ رہا تھا میرے پاس ایسی کوئی لڑکی نہیں ہے۔ پھر میری امی کہنے لگی کہیں سے کوشش کرو، وہ والی لے لو جو پیسوں سے ملتی ہے، کسی دوست کو بولو وہ کروا دے گا۔ پھر اس نے کہا کہ ابھی تو رات کافی ہو گئی ہے، ابھی میں کسی کو فون کر کے نہیں بول سکتا، صبح اٹھ کے میں فون کر کے تمہیں بتا دوں گا۔ میں نے امی کو کہا کہ اس کو بولو بتانا نہیں ہے کرنا ہے، تمہارے پاس صرف کل تک کا ٹائم ہے۔ وہ انکل ویسے بھی بہت ڈرا ہوا تھا۔ پھر میری امی نے بتایا کہ وہ اپنی بیوی سے بہت ڈرتا ہے کیونکہ اس کی بیوی بہت جھگڑالو خاتون ہے۔ تو پھر وہ کہنے لگا کل اپنے بیٹے کو بھیج دینا، 1 لاکھ روپے تو میں اسے دے دوں گا، باقی اس کام کی ابھی ہاں نہیں کرتا لیکن کوشش پوری کروں گا۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ پھر میں نے اپنی امی کو کہا اگر کل میری ڈیل اس انکل کے ساتھ ہو جاتی ہے تو پھر آپ جب چاہیں، جب آپ کا دل کرے آپ بھی اس سے مل سکتی ہیں، بس میرا کام چلتا رہنا چاہیے۔ میری امی کہنے لگی بس تم جان چھوڑ دو، میں تو اس دفعہ بھی اس کو بلا کے بہت پچھتا رہی ہوں، میں نے اس کو کیوں بلایا، میں اب یہ غلطی دوبارہ نہیں کروں گی۔ میں نے کہا اچھا امی کو بعد میں منا لوں گا۔ پھر میں اپنے کمرے میں چلا گیا، رات کافی ہو چکی تھی تو میں بھی سو گیا۔ اگلی صبح 10 بجے میرے فون کی گھنٹی بجنے سے میری آنکھ کھلی۔ میں نے جب دیکھا تو وہ عالیہ کا فون تھا۔ عالیہ مجھے کہنے لگی کہ میں آج کام پہ نہیں جا رہی، میں نے چھٹی کی ہوئی ہے، تم کہہ رہے تھے نا کہ تمہارے دوست کا فلیٹ خالی ہے تو اس پہ چلتے ہیں، میں نے آج چھٹی لے لی ہے۔ اب میں تو پریشان ہی ہو گیا کیونکہ میں تو ادھر جانا چاہتا تھا اور عالیہ بھی آج بلا رہی تھی۔ میں نے کہا عالیہ میں نے تو اپنے دوست سے بات ہی نہیں کی، اس کو ایک دن پہلے بتانا پڑتا ہے، تو مجھے کل بتا دیتی۔ پھر عالیہ کہنے لگی مجھے پہلے ہی پتا تھا تم ایسے ہی ہو، کوئی مجھ سے پیار ویار نہیں کرتے، میں سمجھ رہی تھی کہ شاید تم میرے ملنے کے لیے ترس رہے ہوگے، لیکن تم تو مجھے منع کر رہے ہو۔ پھر میں نے کہا عالیہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، تم غلط سمجھ رہی ہو، میں آج اس دوست کو بول دیتا ہوں، کل تم چھٹی کر لو۔ پھر وہ کہنے لگی نہیں بس چھوڑو، پھر جب چھٹی کروں گی تو میں ایک دن پہلے تمہیں بتا دوں گی۔ پھر اس نے فون بند کر دیا۔ ٹائم دیکھا تو صبح کے 10 بج رہے تھے۔ پھر میں نے سوچا کہ اٹھتا ہوں، فریش ہوتا ہوں اور پھر اس انکل کی دکان پہ چلا جاتا ہوں۔ میں فریش ہوا، اچھی سی ٹی شرٹ اور پینٹ نکال کے پہن لی۔ نیچے آیا تو میرا ابو بھی گھر آ چکا تھا، وہ اپنے کمرے میں سو رہا تھا اور میری امی کچن میں کام کر رہی تھی۔ پھر میں نے کہا امی میں جا رہا ہوں انکل کے پاس، آپ فون کر کے اس کو بتا دیں۔ پھر وہ کہنے لگی ہاں تم چلے جاؤ، میری پہلے ہی اس سے بات ہو گئی ہے۔ میں اس کی دکان پہ پہنچ گیا تھا کیونکہ رات کو اس نے مجھے ایڈریس بتا دیا تھا۔ میں دکان پہ پہنچا تو اس نے مجھے اندر بلا لیا، کہنے لگا فراز صاحب آئیے آئیے۔ وہ اپنی کرسی نکال کر مجھے دینے لگا، کہنے لگا یہاں بیٹھو، اور پھر اپنے ملازم کو بولا جاؤ ٹھنڈی بوتل لے کے آؤ۔ پھر اس کا ملازم چلا گیا اور اس نے فوراً پیسے نکالے اور مجھے چپ چاپ تھما دیے۔ میں نے بھی وہ پیسے جیب میں رکھ لیے۔ پھر میں نے کہا کہ میرے دوسرے کام کا کیا ہوا؟ وہ کہنے لگا یار میں نے بڑی کوشش کی ہے، وہ کام نہیں ہو رہا، کیونکہ میں اس طرح کی جگہوں پہ جاتا ہی نہیں ہوں نا، اس لیے مجھے مشکل ہو رہی ہے۔ ہاں ایک اور حل ہے، ایک لڑکی ہے، وہ میرے پاس کپڑے لینے آتی تھی، میری اس سے بھی دوستی تھی، تم اپنی امی کو مت بتانا۔ میں نے اس سے بات کی ہے، وہ طلاق یافتہ ہے، 2 بچوں کی ماں ہے، وہ اکیلی رہتی ہے، وہ بھی بڑی خوبصورت ہے۔ پھر اس نے مجھے اپنے موبائل میں اس لڑکی کی تصویر دکھائی۔ میں نے جب وہ لڑکی دیکھی تو
मैं तो देखता ही रह गया, क्योंकि वो लड़की तो वाकई बहुत खूबसूरत थी। कहने लगा, मैंने इससे बात की है, ये तुम्हें खुश करेगी, लेकिन ये सिर्फ मेरी दोस्त है ना, इसलिए तुम्हारे साथ करने के लिए राजी नहीं हो रही। तुम बेफिक्र हो जाओ, मैं इसे मना लूंगा। अगर आज ये मान जाती है, वैसे तो 90% काम हो गया है, 10% बचा हुआ है। मुझे पूरा यकीन है कि ये मान जाएगी। तो फिर मैं तुम्हें इसका एड्रेस और फोन नंबर दे दूंगा, तुम रात को इसके पास चले जाना। फिर मैंने उससे कहा कि ये काम लाजमी करो, क्योंकि मैं भी काफी अरसे का रुका हुआ हूँ, मुझे इस चीज की बहुत तलब हो रही है। फिर वो कहने लगा, हाँ हाँ मैं समझता हूँ, मैं कोशिश करता हूँ। फिर मैं वहां से निकल रहा था तो वो कहने लगा, फराज साहब, कोल्ड ड्रिंक आ रही है, वो तो पीते जाएं। मैंने कहा, छोड़ दो कोल्ड ड्रिंक, बस मेरा वो वाला काम करवा दो। फिर मैं वापस घर आ गया। घर में आया तो सीधा अपने रूम में गया। पैसे मैंने अलमारी में छुपा के रख दिए और फिर इतने में मेरी अम्मी कमरे में आई। मुझे कहने लगी, फराज, तुम्हें पैसे मिल गए हैं? मैंने कहा, हाँ अम्मी, एक काम हुआ है, दूसरा काम अभी रहता है। तो वो कहने लगी, हाँ उसने मुझे बताया है, वो कोशिश कर रहा है दूसरे काम की, वो हो जाएगा। बस आज के बाद फिर वो वीडियो डिलीट कर देना और हमें परेशान मत करना। अब मैं क्या बताता अपनी अम्मी को कि मैं तो लंबी प्लानिंग बना के बैठा हूं। मैंने कहा, हाँ हाँ अम्मी, मैं डिलीट कर दूंगा। दोस्तों, इसका अगला पार्ट देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया।